Hello, Assalamu alaikum, and welcome back to my YouTube channel. I am Aslan Naveed, and you are watching Sports Sciences and Physical Education. Today, our topic is about methods of personality measurement. कि पर्सनैलिटी को मेजर करने के कौन कौन से तरीके होते हैं और किस तरह से पर्सनैलिटी को मेजर किया जाता है, ये आज के टॉपिक में हम देखेंगे। सबसे पहली जो टेक्निक है नॉन प्रोजेक्टिव टेक्निक। नॉन प्रोजेक्टिव टेक्निक्स आर स्टैंडर्डाइज्ड मेथड यूज्ड टू एक्सेस पर्सनालिटी ट्रेट्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स। These methods typically involve self-report questionnaire or structured interview। ठीक है जी, नॉन प्रोजेक्टिव में कौन कौन सी टेक्निक इस्तेमाल होती हैं? सेल्फ रिपोर्ट के जरिए से देखा जा सकता है, या क्वेश्चनर दे के वो फिल करवा के देखा जा सकता है, या एक स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होगा वो लिया जाएगा, और उसके बाद जो है वेयर इंडिविजुअल प्रोवाइड डायरेक्ट रिस्पॉन्सेज, जिसमें के इंडिविजुअल यानी कि जो इंटरव्यू देने वाला होगा या जो सब्जेक्ट होगा वो डायरेक्ट इंटरव्यू देगा या डायरेक्ट रिस्पॉन्स देगा। हियर आर सम एग्जांपल्स ऑफ नॉन प्रोजेक्टिव टेक्निक्स। कुछ नॉन प्रोजेक्टिव टेक्निक्स की एग्जांपल। पर्सनालिटी क्वेश्चनर्स, These are paper and pencil or online assignments। ठीक है जी, पहला जो जरिया है नॉन प्रोजेक्टिव पर्सनालिटी को टेस्ट करने का वो है पर्सनालिटी क्वेश्चनर के। एक क्वेश्चनर बनाएंगे, उस पे उसके जवाब लेंगे और उसके जरिए से उसे असेस कर लिया जाएगा। ठीक है जी, पेपर पेंसिल के क्वेश्चन होगा, ऑनलाइन असाइनमेंट भी हो सकती है। इसमें क्या होगा जी, स्टेटमेंट्स आर क्वेश्चन अबाउट थॉट्स, इसमें ख्यालों के बारे में, उसकी थॉट के बारे में सवाल होंगे। फीलिंग्स, उसकी फीलिंग के बारे में क्वेश्चन होंगे। एंड बिहेवियर, और उसके बिहेवियर के रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। इंडिविजुअल रिस्पॉन्ड बाय द इंडिकेटिंग द एक्सटेंट टू विच ईच स्टेटमेंट अप्लाइज टू देम। ठीक है जी, वो बताएगा कि मेरे लिए कौन सी जो है ना वो जो स्टेटमेंट है वो ओके है या किस को मैं प्रेफर करूंगा। ठीक है, तो इसके ज़रिए से पर्सनैलिटी के जो नॉन प्रोजेक्टिव टेक्निक के ज़रिए से इस पहला जो इसका तरीका है वो ये है कि पर्सनैलिटी क्वेश्चनर बनाना, और इससे उसकी पर्सनैलिटी के बारे में मतलब उसके जवाब हासिल करके और डाटा इकट्ठा करके उसको एनालाइज करके उसकी पर्सनैलिटी के बारे में कोई थॉट बनाना। ठीक है जी। सेकंड क्या है जी, रेटिंग स्केल। These involve scales where individual rate themselves or other on specific personality dimension or traits। ठीक है जी, मिसाल के तौर पे आपको गुस्सा आता है, थोड़ा कम या बहुत ज्यादा, ठीक है, उसमें स्केल देना है जी, रेटिंग देनी है 5 नंबर 10 नंबर, इस तरह से ये क्वेश्चन होते हैं। दिस कैन बी डन थ्रू न्यूमेरिकल रेटिंग। जी वही बात आ गई है कि न्यूमेरिकल रेटिंग होगी इसमें। आर चूजिंग फ्रॉम प्री डिटरमाइंड रिस्पॉन्सेज ऑप्शन। ठीक है जी, या प्री डिटरमाइंड रिस्पॉन्सेज ऑप्शन से इस जवाब लिया जाएगा, या फिर जो है न्यूमेरिकल रेटिंग के जरिए से जवाब लिया जाएगा। रेटिंग स्केल्स के मदद से देखा जाएगा कि इसकी पर्सनालिटी ट्रेट्स किस तरह के हैं। स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू। These interviews follow a predetermined set of questions designed to assess specific personality traits। ठीक है जी, इसमें पहले से सवाल तयशुदा होते हैं कि क्या क्या सवाल पूछे जाएंगे, उससे इधर उधर हो के कोई और सवाल, एक्स्ट्रा सवाल नहीं पूछा जाता। स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू उसको बोलते हैं जिसका स्ट्रक्चर पहले से तैयार किया गया हो। इंटरव्यूअर्स आस्क इंडिविजुअल द सेम सेट ऑफ क्वेश्चंस एंड रेट द रिस्पॉन्सेज। ठीक है, वो एक जैसे सवाल सबसे पूछेगा और उनके जो रिस्पॉन्स होंगे उनको रेट दे के अपने पास नोट करता जाएगा। प्रोजेक्टिव टेक्निक्स। अब प्रोजेक्टिव टेक्निक्स वो थी नॉन प्रोजेक्टिव टेक्निक्स। अब प्रोजेक्टिव टेक्निक्स देखा जाए क्या क्या होता है। प्रोजेक्टिव टेक्निक्स एम टू एक्सप्लोर अनकॉन्शियसनेस और हिडन एस्पेक्ट्स ऑफ पर्सनैलिटी। ठीक है जी, यानी कि ये जो छुपे हुए राज होते हैं पर्सनैलिटी में, उसको देखने के लिए प्रोजेक्टिव टेक्निक इस्तेमाल की जाती है। बाय प्रेजेंटिंग इंडिविजुअल with stimuli or allowing them to project their thoughts and feelings onto them. The interpretation of responses provides insight into the underlying personality dynamics. Here are some example of projective techniques। projective techniques की अब एग्जांपल देख लेते हैं। ठीक है, यानी कि इसमें एक बंदा होता है, यानी कि वो इस तरह के साइकोलॉजिकल समझ होता है, वो देखता है पर्सनालिटी को, इंसान को ऊपर से नीचे तक, और उसके बारे में कुछ चीजें वो नोट करता है, ये कैसे उठ रहा है, कैसे बैठ रहा है, कैसे बोल रहा है। ठीक है, ज्यादातर जॉब इंटरव्यू में प्रोजेक्टिव टेक्निक्स यूज की जाती हैं। रोरशैक इंकबोर्ड टेस्ट, ये टेस्ट होता है जी। ये रोरशैक जो था ये जर्मन साइंटिस्ट था, ठीक है, साइको एनालिस्ट था। इसने एक टेस्ट बनाया जिसके जरिए से कि हम प्रोजेक्टिव टेक्निक लगा के देख सकते थे कि एक पर्सनैलिटी किस तरह से है या किस तरह की है ये पर्सनैलिटी। ठीक है, इंडिविजुअल आर शोन अ सीरीज ऑफ इंकबोर्ड्स आर आस्क्ड टू डिजायर व्हाट दे सी। ठीक है, यानी कि उनके पास एक क्वेश्चन की सीरीज होती थी जो वो पूछते थे या वो देखते थे, नोट करते थे। देयर रिस्पॉन्सेज, उनके जो रिस्पॉन्स होते थे, यानी कि सब्जेक्ट का जो रिस्पॉन्स होता है उसे नोट करना। आर देन एनालाइज्ड
فار تھیمز، ٹھیک ہے، پھر ان کو تھیم کے ذریعے سے انالائز کرنا، سمبل کے ذریعے سے انالائز کرنا، یعنی کہ وہ کس طرح سے بیٹھ رہا ہے، کس طرح سے اٹھ رہا ہے، کس طرح سے چل رہا ہے، اور پیٹرنز دیٹ آر ریفلیکٹ دیئر پرسنالٹی کریکٹرسٹکس، ٹھیک ہے، یا اس پیٹرن کو فالو کرنا کہ وہ کس طرح سے اس کی پرسنالٹی سے، یعنی کہ وہ کھڑا کیسے ہو رہا ہے، بیٹھ، یعنی کہ اس طرح کا ایک یہ ٹیسٹ ہے، ٹھیک ہے، اس ٹیسٹ کے ذریعے سے بھی پرسنالٹی کو چیک کیا جاتا ہے۔ Thematic appreciation test. Individual are shown a series of ambiguous picture. ٹھیک ہے، ان کو ایک خیالی تصویریں دکھائی جاتی ہیں and asked to create stories about them. ٹھیک ہے، اور پھر ان کے بارے میں سٹوری بنانے کے لیے کہا جاتا ہے the stories reveal their interpretation, emotion and motivation. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ سٹوری جو وہ بنائیں گے وہ ان کی منٹل سٹیٹ کو بتائے گی کہ یہ اس کس طرح ایک چیز کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں، ان کے موشن کس طرح کیا اور ان کی موٹیویشن کیا ہے، اینڈ پرووائڈنگ انسائٹس انٹو دیئر پرسنالٹی، جو جس سے ذریعے سے ہم کیا ہوگا، ہمیں کیا فائدہ حاصل ہوگا کہ ہم ان کی پرسنالٹی کے اندر جھانک سکیں گے، دیکھ سکیں گے کہ یہ کس پرسنالٹی کا آدمی ہے، ٹھیک ہے۔ سینٹینس کمپلیشن ٹیسٹس، ٹھیک ہے جی، اس میں کیا ہوگا جی، انڈیویجول آر پرووائڈیڈ ود پارشل سینٹینس، یعنی کہ ان کو آدھے سینٹینس دیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ اس کو کمپلیٹ کرے، اینڈ دے آر آسکڈ ٹو کمپلیٹ دیم ود دیئر اون ورڈز اینڈ تھاٹس، اپنے یعنی کہ الفاظ سے اور اپنے ذہن سے اپنی سوچ کے مطابق اس کو کمپلیٹ کرے۔ The completion reflect their beliefs, attitude and unconscious process. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ جو کمپٹیشن ہوگا یہ کیا بتائے گا، ان کے جو بلیف ہیں وہ کس طرح کے ہیں، ان کا ایٹیٹیوڈ کس طرح کا ہے، اور ان کے انکانشیس پروسیس کے بارے میں بھی اس سے ہم مطلب اس سے ہم ڈیٹا حاصل کر لیں گے، یا اس کی تھاٹ کے بارے میں ہمیں کافی آئیڈیا حاصل ہو جائے گا اس ٹیسٹ کے ذریعے سے، ٹھیک ہے۔ It's important to note that the interpretation of projective techniques can be subjective, relying on the evaluator's expertise. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ جو ایک جانچنے والے کی صلاحیت کے اوپر ہے پروجیکٹیو ٹیکنیک، کتنا وہ بندہ مطلب اس اپنے کام میں کتنا زیادہ ماہر ہے، ٹھیک ہے۔ اب ایک عام بندہ وہ یہ ٹیسٹ لگا بھی لے تو وہ اس کی پرسنالٹی کے اوریجنل ٹریٹس کے بارے میں نہیں مطلب جان سکے گا، کیونکہ جو اس معاملے میں ایکسپرٹ ہوگا اس کی رائے ہی جو ہے نا وہ کنکلوڈ کی جا سکے گی۔ بٹ دوسری سائڈ پہ نان پروجیکٹیو ٹیکنیکس آر جنرلی مور اسٹریٹ فارورڈ اینڈ آبجیکٹیو ان نیچر، ٹھیک ہے جی، جو نان پروجیکٹیو ٹیکنیکس ہوتی ہیں وہ مور اسٹریٹ فارورڈ ہوتی ہے، یعنی کہ سیدھا جواب دیتی ہیں، اور ان کا جو مقصد ہوتا ہے جو اس کو حاصل کرنے کا وہ پورا بھی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ میکنگ دیم وائڈلی یوزڈ فار پرسنالٹی اسائنمنٹس، یعنی کہ انہی کو زیادہ تر پرسنالٹی کے اسائنمنٹ کو اسیس کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے نان پروجیکٹیو ٹیکنیکس کو، ٹھیک ہے۔ اگر کوشچن آ جاتا ہے کہ کون سی ٹیکنیک زیادہ یوز ہوتی ہیں یا بہتر ہوتی ہیں، تو اس میں آپ بتا سکتے ہیں کہ نان پروجیکٹیو ٹیکنیک زیادہ یوز ہوتی ہیں اور بہتر ہوتی ہیں، اور کیوں ہوتی ہیں، کیونکہ وہ ریلائبل ہوتی ہیں، ان کے آنسر ویلڈ اینڈ ریلائبل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو جی، آج کا ہمارا لیکچر یہی پہ اینڈ ہوتا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ چینل کو لائک بھی کر دیں، سبسکرائب بھی کر دیں، اور کامنٹ میں ضرور بتا دیا کریں کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے یا نہیں۔ دعا میں یاد رکھیں، بڑوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔